तलबा का तवील इंतजार खत्म हुआ। तालीमी बोर्ड फैसलाबाद ने इंटरमीडिएट रिजल्ट जारी कर दिया। 1,04,001 तलबा में से 90,556 उम्मीदवार कामयाब हुए। इंटरमीडिएट नताइज के मुताबिक कामयाबी का तनासुब 87.07% रहा। नताइज का ऐलान कोविड-19 इम्तिहान पॉलिसी के तहत बगैर लिए किया गया। पंजाब कॉलेज जड़ावाला रोड के तालिब-इल्म मोहम्मद अरहम इकबाल ने इंटरमीडिएट नताइज में मैदान मार लिया। सबसे ज्यादा 1075 नंबर हासिल करके फैसलाबाद बोर्ड में नंबर 1 रहे। चनाब कॉलेज झंग की ज़हरा बतूल 1073 नंबरों के साथ दूसरे नंबर पर। नेशनल कॉलेज टू ओवरटेकिंग की तालिबा आयशा खालिद ने 1068 नंबर्स के साथ तीसरी पोजीशन हासिल कर ली। सिटी 41 ने पोजीशन होल्डर्स का पता लगा लिया। तालीमी बोर्ड फैसलाबाद ने स्पेशल कोविड-19 इम्तिहान बाराए इंटरमीडिएट का शेड्यूल भी जारी कर दिया। इंटरमीडिएट स्पेशल इम्तिहानात 10 अक्टूबर से शुरू होंगे। स्पेशल इम्तिहानात के लिए तलबा 30 सितंबर तक अप्लाई कर सकेंगे। इम्तिहानात 10 अक्टूबर से 24 अक्टूबर तक होंगे। नताइज का ऐलान 26 नवंबर को किया जाएगा। लंबी छुट्टियों के बाद तलबा बस्ते बांधने कल से पर दूसरे मरहले में 6ठी से 8वीं की क्लासेस का आगाज होगा। SOPs पर सख्ती से अमल दरामद के साथ मिडिल क्लासेस में तालीमी सरगर्मियों की बहाली की इजाजत। वज़ीर तालीम पंजाब मुराद रास की प्राइमरी क्लासेस भी तयशुदा शेड्यूल के मुताबिक 30 सितंबर से खोलने की यकीन दहानी। फैसलाबाद डिवीजन भर में सरकारी और निजी तालीमी इदारों में तलबा में कोरोना तशखीस का सिलसिला जारी। समुंदरी के गवर्नमेंट हाई स्कूल नंबर 2 के 2 तलबा में कोरोना वायरस की तस्दीक। DO सेकेंडरी के मुताबिक एक तालिब-इल्म नहम और दूसरा नहम का तालिब-इल्म है। 75 में से 73 बच्चों की कोरोना टेस्ट रिपोर्ट नेगेटिव आई। गरीब आवाम एक और टैक्स के लिए तैयार हो जाए। पंजाब हुकूमत का 5 मरला घर को भी टैक्स नेट में लाने पर गौर। रिसोर्स मोबिलाइजेशन कमेटी के इजलास में तजवीज पेश कर दी गई। पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी और लोकल गवर्नमेंट के साथ मुशावरत शुरू। FBR की जानिब से रवा माली साल के लिए टर्नओवर टैक्स शरह मुकर्रर। ऑनलाइन कारोबार करने वालों के लिए 0.5% शरह होगी। सीमेंट ऑयल डीलर्स और सब डीलर्स पर 0.25% टैक्स लागू। जनरल शुबाजात से 1.25% टैक्स लिया जाएगा। FBR ने गाड़ियों के एडवांस टैक्स की शरह मुकर्रर कर दी। 1000 सीसी तक गाड़ी से 800 रुपए, 1199 सीसी तक 1500 और 2000 सीसी और इससे बड़ी गाड़ियों पर 10,000 रुपए एडवांस टैक्स देना होगा। नॉन पायलट्स के लिए टैक्स की शरह इससे दुगनी होगी। फैसलाबाद में मॉडल बाजार बनाने का मंसूबा कागजों में खो गया। पंजाब मॉडल बाजार मैनेजमेंट कंपनी ने डिवीजन में मॉडल बाजार बनाने की मंसूबाबंदी की मंजूरी दी। मंजूरी के बावजूद बजट का इजरा न हो सका। गोजरा मेहंदी मोहल्ला की डूंगी ग्राउंड चिन्योट बस स्टैंड से मुल्हिका अराजी पर भी मॉडल बाजार बनना थे। फैसलाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर एयर कार्गो सर्विस का वादा वफा न हो सका। साबिक CEO PIA ने 1.5 साल कबल ऐलान किया। कोरोना वायरस के बाद बैनुल अक़वामी खरीदार 80% कार्गो एयर कार्गो से तलब कर रहा है। ऑर्डर्स को बरवक्त पूरा करने के लिए सर्विस फराहमी वक्त की जरूरत है। सनतकारों की हुकूमत से अपील। एयरपोर्ट हुकाम के मुताबिक मरकजी रनवे की तौसीह पर काम नवंबर से शुरू होगा। की किल्लत के बायस एक्सपोर्टर्स परेशान। लोकल इंडस्ट्री मालिकान भी तहफ़्फ़ुज़ात का शिकार। अगर हुकूमत ने कॉटन पॉलिसी ना बनाई तो लोकल इंडस्ट्री बंद हो जाएगी, बेरोजगारी बढ़ेगी, मजदूर के चूल्हे ठंडे पड़ जाएंगे। पावरलूम मालिकान ने खदशात से आगाह कर दिया। काम करेगा वही ओहदे पर रहेगा। CPO फैसलाबाद करप्ट और कामचोर पुलिस अफसरान के खिलाफ इन एक्शन। 2 SHOs ओहदे से फारिग, 1 मुअत्तल।
3 SHOs کی تعیناتی کے احکامات بھی جاری۔ SHO ڈچکوٹ انسپیکٹر میاں زاہد کو ناقص کارکردگی پر عہدے سے ہٹایا گیا۔ جنرل ہسپتال غلام محمد آباد مین میڈیسن سٹور سے محروم، ہسپتال انتظامیہ کو ادویات محفوظ رکھنے میں مشکلات، مختلف مقامات پر رکھا جانے لگا۔ ہسپتال انتظامیہ نے متعلقہ حکام کو آگاہ کر دیا، جلد مین میڈیسن سٹور بننے کے لیے پرامید۔ جھنگ کے پرائیویٹ ہسپتال اور لیبارٹریاں آلودگی پھیلانے لگیں، 55 ہسپتالوں اور لیبارٹریوں کو وارننگ لیٹر جاری، محکمہ ماحولیات نے خطرناک کوڑا طلب کرنے کے لیے 7 دن کی مہلت دے دی۔ واسطہ جائکا پروجیکٹ پر 7 سال سے کام کرنے والے ڈیلی ویجرز کی سنی گئی، لیبر کورٹ فیصل آباد نے 18 ڈیلی ویجرز کو مستقل کرنے کا فیصلہ سنا دیا، ملازمین بطور ٹیوبر آپریٹر کام کر رہے ہیں۔ بچوں میں خارش کی بیماری بڑھنے لگی، چلڈرن ہسپتال میں مریض بچوں کی تعداد میں اضافہ، 2 ماہ میں 7,000 سے زائد کیسز رپورٹ، صفائی کا خیال نہ رکھنے اور بچوں کو دھوپ میں نہ نکالنا بڑی وجہ قرار، طبی ماہرین کا والدین کو احتیاط برتنے کا مشورہ۔ ڈینگی لاروا ملنے پر فیصل آباد کے 33 افراد میں مقدمات درج، 849 کو وارننگ، جہاں ڈینگی مریض رپورٹ ہوئے وہاں لاروا کیسے نہیں ملا، متاثرہ افراد ڈینگی کا شکار کیسے بنے، ضلعی انتظامیہ تشویش میں مبتلا۔ چنیوٹ کے کاشتکاروں کے لیے اچھی خبر، رمضان شوگر ملز نے گنے کے کاشتکار کو واجبات ادا کرنا شروع کر دیے، 25 کروڑ روپے واجب الادا، کاشتکاروں کو بینک سے بقایا جات وصول کرنے کی ہدایت کر دی۔ ڈپٹی کمشنر ٹوبہ عمر جاوید کی زیر صدارت پرائس کنٹرول مجسٹریٹس کا اجلاس، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر، اسسٹنٹ کمشنرز کی شرکت۔ ڈپٹی کمشنر کہتے ہیں کارکردگی نہ دکھانے والے افسران کو شو کاز نوٹس جاری ہوں گے۔ اوورسیز پاکستانی کمیشن نے جھنگ میں 154 میں سے 150 کیسز نمٹا دیے، بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کی ضلعی چیئرمین مہر اعجاز سے ملاقات، خدمات کو سراہا۔ اتحاد اہل سنت کے مرکزی جامع مسجد سنی رضوی جھنگ بازار فیصل آباد میں پریس کانفرنس، شرپسند عناصر وطن کو فرقواریت کی دلدل میں دھکیلنا چاہتے ہیں، شرکا کا قیام امن کے لیے کلیدی کردار ادا کرنے کا عزم، وائس چیئرمین سنی اتحاد کونسل صاحبزادہ حسین رضا، پروفیسر سعید احمد اسد اور سید شفاعت رسول سمیت دیگر نے شرکت کی۔ چیئرمین پیڈمک کاشف اشفاق کی PHMA ہاؤس فیصل آباد آمد، جوائنٹ وینچر پر گفتگو، بولے پیڈمک میں 200 ایکڑ اراضی PHMA کو دینے کے لیے تیار ہیں، صنعتکار کوشش کرے کہ ملک مکمل انڈسٹری پیڈمک میں مکمل کی جائے۔ صدر چیمبر سکندر اعظم سے بھی ملاقات کی، چیمبر کی خریدی گئی 5 ایکڑ اراضی کا الاٹمنٹ لیٹر حوالے کر دیا۔ فیصل آباد چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری میں سال 2019-20 کے ایگزیکٹو کمیٹی کا آخری اجلاس، اہم اعلانات کیے گئے، اسٹاف کی تنخواہوں میں اضافے سمیت نئے ممبران کی منظوری بھی دی گئی۔ صدر رانا سکندر اعظم، سینئر نائب صدر ثاقب مجید اور نائب صدر بلال وحید کی شرکت۔ انجمن تاجران پینسرا خواجہ شاہد رزاق سکہ سے متاثر، انجمن تاجران سٹی رجسٹر کے ساتھ الحاق کا اعلان کر دیا، جنرل سیکرٹری سٹی محمود عالم جٹ نے تاجروں کے مسائل جلد حل کرانے کی یقین دہانی کرائی۔ جھنگ میں لودھنا پاور پروجیکٹ کے تحت پایہ تکمیل تک پہنچنے والے پروجیکٹس کا تعارفی سیمینار، مشیر لائف سٹاک فیصل جبانہ اور پارلیمانی سیکرٹری رانا شہباز احمد نے خصوصی شرکت کی، سیاسی اور انتظامی نمائندوں کی جانب سے LPP پروجیکٹ کو کامیابی سے مکمل ہونے پر مبارکباد دی گئی۔ صوبائی وزیر آشفا ریاض پتیانہ کی پتیانہ ہاؤس کمالیہ میں کھلی کچہری، حلقہ عوام نے اپنے مسائل سے آگاہ کیا، آشفا ریاض نے حل کی یقین دہانی کرائی، جبکہ فیصل آباد ڈیولپمنٹ اتھارٹی چیئرمین لطیف نظر کی کھلی کچہری، سائلین نے سیوریج مسائل اور سہولیات کے فقدان سے آگاہ کیا، لطیف نظر کی مسائل کے حل کی یقین دہانی۔
पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिला टोबा टेक्सिंग का तंजीमी इजलास। ज़िला सदर डॉक्टर वहीद अकबर के सामने ओहदेदारान ने शिकायत के अंबार लगा दिए। डॉक्टर वहीद अकबर कहते हैं बल्दियाती इंतखाबात में कारकुनों को एडजस्ट करेंगे। जनरल सेक्रेटरी सुहेल गनी, सिटी सदर मियां अकरम, सिटी सदर गोजरा काशिफ एडवोकेट, चौधरी एहसान समेत दीगर की शिरकत। अंजुमन ताजरान के सरपरस्त आला शाहिद रजाक सिक्का ने बच्चों की मौज करा दी। चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो के बच्चों को होटल में लंच कराया। नन्हे मुन्ने पिज्जा और मजेदार खाना खाने से लुत्फानंदोज होते हैं। और कमालिया में पहला ऑल कमालिया मलिक मोहम्मद बूटा मेमोरियल क्रिकेट टूर्नामेंट। खिलाड़ियों की हौसला अफजाई के लिए मोटरसाइकिल इनाम में रखा गया। तमाम खिलाड़ियों को कैश प्राइज भी दिए गए।